वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह वला आलिका व सहाबिका या नूरल्लाह। दुरूद पाक की फजीलतों में से है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो मुझ पर और मेरी आल पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह उस पर 1000 रहमत नाज़िल करता है। सुभान अल्लाह। 1000 हाजात पूरी करता है। 100 बार दुरूद पाक 5 में पढ़ा जाता है। मेरे पीछे पढ़े ना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अज्जल फरजहum। ये हमारी तंजीम का दुरूद पाक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के सबसे यही दुरूद पाक पसंद फरमाया था, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अज्जल फरजहum। जैसा कि आप जानते हैं, हमारा मौजूद मौला मेहंदी ईसा अलैहि सरकार वो से पीराने की दस्तगारे की शेख अब्दुल कादर जिलानी के सदके हमें ये लंगर खाना नसीब हुआ, सिलसिला कादी का, और उनके ही सदके हमें मौला मेहंदी ईसा अलैहि मस्जिद मिली। अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा मेरी और लंगर खाना इंतज़ामिया तंजीम सदर इंतज़ामिया एसोसिएशन का यही काम है, 2 टाइम रोटी खिलाना, फ़कत दोपहर शाम। और अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल से हम खाना खिला रहे हैं। कोई साइल ऐसा नहीं आया जो भूखा गया हो, ऐसा गया है। अगर हमारे पास कुछ भी नहीं, कम से कम एक अंडा होता है बना से दे। ये सब आप सब की मेहनत है, आपकी दुआओं का नतीजा है। जितने लोग इधर आए गे, अगर हम कैलकुलेशन उनकी करें ना, तो वो 10-10 सैरो देना, ये लंगर खाना बंद नहीं हो सकता, चल सकता है। लेकिन चैरिटी का हम में जज्बा ही नहीं है। क्या जज्बा ही नहीं है? हम कहते हैं खुद कमाए खुद खाएं। नहीं भाई, ये उम्मत का आका की का ये काम नहीं है। खुद कमाए जो सही है, नीचे वाले तबके का ख्याल रखें। हमारे लंगर खाने की यही उबी है। वो लोग जो 300-400 अफराद बाहर हैं, सो रहे हैं, पुलों के नीचे हैं, और वो लोग जो इमिग्रेशन में आए हुए हैं, काम नहीं कुछ नहीं, आखिर उन्होंने खाना तो खाना है ना। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी इंतजामिया ये काम आसान तरीके से लंगर खाने का कर रही है। मौला अली अलैहिस्सलाम की सफात है जो पूरी इंतजामिया कर रही है, खाना खिलाना। अहले बैत की सफात है जो कर रहे हैं। मौला हुसैन मेरा मौजू मौला मेहंदी ईसा अलैहिस्सलाम, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं अपने बेटे मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन को कि उस वक्त तक मेरा खून ठंडा नहीं होगा, उस वक्त तक मेरा खून ठंडा नहीं होगा जब मौला मेहंदी अलैहिस्सलाम ज़ुहूर ना हो जाए, मेरे कातलों का बदला ना ले। आपने कभी तवज्जो की है मौला हुसैन के रोजे पे सुलह झंडा क्यों है? बताएं। इसीलिए कि लगाया है, वो दुश्मनों को मारना भी बाकी है। उनको देखें जो अंदर शहीद हुए, जो सहाबा भी हुए, अहले बैत भी हुए, मौला अली की पूरी कहानी, जितने लोग शहीद हुए, शहादतें हुई, उनके बच्चों को उनका विरासत नहीं मिलेगी, मिलेगी। इसी तरह यजीद खानदान ने, यजीद के कुत्तों ने जो अंदर जुल्म किया, और देखने वालों ने करबला के बाद जो तुम कहते थे बागी हैं, तमाशा देखा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उनसे भी मौला मेहंदी अलैहिस्सलाम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला मेहंदी अलैहिस्सलाम के बारे में क्या फरमा रहे हैं? काश मैं उस दौर में होता, काश मैं मौला मेहंदी अलैहिस्सलाम सिपाही होता। वो दीन शाह हुसैन यार क्या कह रहा है? दीन का वारिस कह रहा है मौला मेहंदी अलैहिस्सलाम है। यहाँ इख्तलाफ ही नहीं होता, पैदा होगा आएगा, ओ भाई 12 इमाम में से होगा। आका ने फरमाया मेरे बेटे हसन अस्करी की औलाद से होगा। वालदा का नाम बता दिया, पैदाइश भी बता दी, सालगिरह भी बता दी। जालिमों, सालगिरह भी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कहते हैं कहाँ से लाओगे? ओ यार कहाँ से लाओगे? मौला मेहंदी कहाँ पैदा होना है, कहाँ से लाओगे जब उसका बाप ही दुनिया से पर्दा कर चुका है? मेरा मौला गैबत में है। हमारा कीदा है अहले सुन्नत का और सुसन सिलसिला कादरिया का चंद सिलसिले हैं जो इख्तलाफ करते हैं, चंद तंजीमें जो इख्तलाफ करते हैं। क्यों करते हैं भाई? मौला मेहंदी अलैहिस्सलाम गैबत में उन्हें पता चल गया, हमें बैत होने की जरूरत ही नहीं है यार। दिल का इरादा बैत है, मैं कह नहीं है मौला मुझे आप बैत कर लें, वो आपका साया बन जाएंगे। अगर ये आम छोटे मोटे पीर, छोटी मोटी तंजीमें, लूटने वाली ज़कात फतराना, ये क्यों नहीं चाहती? चैप्टर बोलना
آپ مجھے بنائیں، اس لیے نہیں چاہتے لوگوں کو علم ہو جائے. اور یہ آپ کو سب سے امپورٹنٹ بات بتا دوں، سب سے زیادہ مولا مہدی علیہ السلام کی مخالفت کرنے والے مولوی حضرات ہوں گے. مولوی، یہ فقیر کلندر، ایسے لوگ مولا مہدی سب لبیک کریں گے. پڑھے لکھے لوگ ڈاکٹر یہ لبیک کریں گے، کیونکہ بھائی آستانے کنوں کی ختم ہونی ہے، پیریاں کن کی ختم ہونی ہے. مسجدیں صرف کیا بن گئی ہیں؟ مسجدیں سیاسی گڑھ ہیں. ایک بندہ ایک تنظیم کا مولوی ہے، اسے بولو دوسری تنظیم کی تعریف کر دے. حق بیان کرنے کے لیے اس میں جرأت ہی نہیں، جسارت ہی نہیں، نہ کر سکتا ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے وہ یزیدی خاندان بھی ساتھ چلے گا. کیا اس 30 یزیدی آنے ہیں، 30. فکر نہ کریں، آپ کے کسی قبیلے میں سے نہیں انہیں ماریں گے. ہاشمی قبیلے کو ماریں گے، چن چن کے قتل کریں گے. اگر آپ کسی کا نام علی ہوگا نا اسے بھی مار دیں گے، کسی کا نام حسین ہوگا اسے بھی کر دیں. جس طرح مدینہ ابھی بھی ہو رہا ہے. ابھی دیکھیں قطر میں کیا نہیں ہو رہا، یہی ہو رہا ہے. یہ سنت، اہل سنت اور اہل شیعہ کے ساتھ ہی ہو رہا ہے بھائی، کیونکہ ہم تو اہل بیت کے ماننے والے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے مولا مہدی علیہ السلام ظہور فرمائے اور ہمارا عقیدہ درست فرمائے کہ ہمارا امام غیبت میں ہے، 1200 سال سے غیبت میں ہے. مولا امام جعفر صاحب، میرے بیٹے کی غیبت بہت لمبی ہو جائے گی، لوگ اس پہ شک ہوئیں گے، لوگ گمراہ ہوں گے. گمراہی کا لفظ نہیں، کافر ہو جائیں گے. دیکھیں میں جس سے بات ابھی دور رستہ ہے بھائی، ابھی پیدا ہوگا جی. کیوں کر رہے ہیں جی آپ اپنے بیانوں میں کیوں نہیں مولا کا ذکر کر رہے بھائی؟ حالات دیکھیں کیسے سارے مسلمان پس رہے ہیں، لڑائی جھگڑے بم دھماکے. مولا علی نے فرمایا ایک وقت لوہا اڑے گا، اڑ رہا ہے کہ نہیں اڑا؟ دیکھو مزائل آ رہے ہیں، جہاز آ رہے ہیں، سمندر کے اندر لوہا اڑ رہا ہے. انہوں نے مچھلیاں بنا دی ہیں بھائی، چھوٹے چھوٹے مزائل، جو جہاز نہیں تباہ ہو جائے گا. یہ تباہی بربادی کو ختم کرنے والا سرائی کی واحد مرد مجاہد بنو ہاشم سیدہ فاطمہ علیہ السلام سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس کا نام مولا مہدی علیہ السلام ہے. اس لیے آپ کو ہر لمحہ نے یاد کرنا چاہیے، یار یا اللہ مولا مہدی علیہ ظہور فرما، یا اللہ ہماری مدد فرما. اگر 100 سال پہلے اسپینش مسلمانوں پہ یہ ظلم ہوا، ان کی نسل کشی کی گئی، تو وہ بکار سکتے ہیں یا اللہ مولا مہدی علیہ ظہور پر سڑکوں پہ نکل آئے، گھروں سے باہر آ گئے، روتے رہے، چیختے رہے، یا اللہ مولا مہدی علیہ سے ظہور فرما. اب امت کو تو اکٹھا ہو جانی ہر طرف. یہ اسپین میں مار دی پڑی، ہر طرف مار پڑی. پاکستان میں کیا حالات ہے، قتل و غارت ہے. کہ کدھر چلے؟ انڈونیشیا، ملیشیا، سعودیہ، دبئی، قطر. صرف پیسہ تیل چھیننے کے لیے سارا کنواں، سارا تیل ختم کر دینا ہے. انہوں نے اپنے مقاصد کے لیے یہود و انصار ملے ہوئے ہیں. اللہ اس علیہ سے امت کے دل کو نرم فرما، مسلمانوں سے محبت کرے. آقا نے فرمایا یہ مولا مہدی علیہ کے سپاہی بنے گے. عیسیٰ علیہ السلام کی امت جوگدار مسلمان ہوئی. ہمارا عقیدہ ہے انشاءاللہ ایک دن یہ بھی ہماری طرف آئیں گے. اللہ محمد